बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मेरा नाम है जी अयाज असलम। एक लंबे अरसे के बाद आपसे मुलाकात हो रही है, लेकिन आज की जो वीडियो है थोड़ा सा हम अपनी पॉलिटिकल वीडियोस की तरफ जो है वापस आएंगे। और आज की पॉलिटिकल वीडियो जो है वो गुज़श्ता रोज़ होने वाली इंतहाई अहम मुलाकात के हवाले से है। आपको पता है कि गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर जो है उनकी मुलाकात हुई है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ। और इस मुलाकात के बाद उन्होंने जो मीडिया से गुफ्तगू की है वो बड़ी हौसला अफजा गुफ्तगू थी। और इस गुफ्तगू के दौरान उनकी जानिब से जो है बड़ा बाकायदा तौर पर यह कहा गया कि उनकी शहबाज शरीफ से होने वाली जो मुलाकात है वो इंतहाई मुस्बत रही है। बल्कि एक सहाफ़ी ने उनसे जो है वो सवाल भी किया कि ये बताइए कि क्या इमरान खान की रिहाई से मुतालिक शहबाज शरीफ से आपकी कोई बात हुई है, जिस पर उन्होंने जवाब जो है वो गोलमोल दिया, जो कि हमारे चैनल के रील्स के अंदर वो वीडियोस जो है वो मौजूद भी हैं, वो आप देख भी सकते हैं। लेकिन जो एट द एंड हमें एक चीज़ नज़र आई वो ये नज़र आई कि आखिर ऐसी कौन सी चीज़ थी कि जिसने अली अमीन गंडापुर को मजबूर कर दिया इस बात के ऊपर कि वो शहबाज शरीफ से जो है वो मुलाकात करे, प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात करे। अली अमीन गंडापुर ये वही वज़ीर आला हैं जिन्होंने ये कहा था कि ये फॉर्म 45 वाले वज़ीर आज़म नहीं है। अभी तक ये वाज़ेह नहीं कि ये वाकई अवाम के मैंडेट से बने हैं या आरओ से, इसलिए उनकी हलफ बर्दारी में जाना ठीक नहीं। ना तो उनकी हलफ बर्दारी में गए जब वज़ीर आज़म ने हलफ उठाया, इसके साथ साथ ना जब सदर आसिफ अली जरदारी ने हलफ उठाया, ना ही उनकी तकरीब में गए। तो उन्होंने बाकायदा तौर पर बड़े वाशगाफ अल्फाज में जो है उन्होंने इस हुकूमत को ही मानने से इनकार कर दिया था। लेकिन अब अचानक से ऐसा क्या हुआ कि अली अमीन गंडापुर साहब जो है ना सिर्फ शहबाज शरीफ से मिले, बल्कि उसके बाद जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसने भी बड़े बड़े तज्जियाकार जो है, बड़े बड़े जो सहाफ़ी उनको ये हैरान कर दिया है कि आखिर एकदम से 360 डिग्री का टेंट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीर आला जो अली अमीन गंडापुर हैं उनके किरदार में जो है वो किस तरीके से आया है। तो आज के वीडियो में हम इसी हवाले से कुछ चीजें जो है वो आपके साथ जो है वो शेयर करेंगे। अली अमीन गंडापुर का जो मौक़िफ़ है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुखालिफ सियासी जमातों से मुतालिक अगर हो तो हम देखते हैं कि वो खासा सख्त रहा है। बेशतर अफराद का मानना जो है वो ये था कि अगर उन्हें वज़ीर आला जब नामजद किया गया इमरान खान की जानिब से तो इसका मतलब जो है वो बड़ा क्लियर था। और वो मतलब ये था कि इमरान खान जो है वो मुफाहमत ना करने की पॉलिसी और टकराव की सियासत जो है वो जारी रखना चाहते हैं। ताहम गुज़श्ता रोज़ की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसने ये बड़ी चीज़ें क्लियर कर दी कि बहुत सी चीज़ें जो हैं वो तब्दील हो चुकी हैं और अब इमरान खान भी शायद मुफाहमत की सियासत की तरफ जो है वो जा रहे हैं। इस हवाले से बहुत से हमारे जो पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी हैं उन्होंने मुख्तलिफ तज्जिए किए हैं, जिनका एक शॉर्ट सा जो है ना जो चीज़ें हैं वो आपके सामने रखूँ। जिस तरह हमारे मुल्क के एक बड़े नामवर सहाफ़ी हैं तलत हुसैन साहब, उन्होंने बरतानवी मीडिया से जब गुफ्तगू की इस तमाम तर मामले पे तो उनकी जानिब से जो है वो ये कहा गया, जब उनसे ये सवाल पूछा गया कि अली अमीन गंडापुर जो है उनके इस अचानक से रवैये में तब्दीली की वजूहात क्या हैं, जिस पर तलत हुसैन ये कहते हैं कि अली अमीन जो है वो अब एक सूबे के वज़ीर आला बन चुके हैं और वो अपने एक नए रोल को संजीदगी के साथ जो है वो लेते हैं। और उनका ये भी मानना है कि क्योंकि ताकत जो है वो एक जिम्मेदारी हो जाती है, जैसा कि हमने पहले भी देखा कि जो लोग ताकत में आ जाते हैं तो उनका रवैया जो है वो तब्दील हो जाता है। और अली अमीन ये चाहते हैं कि वो तवील मुद्दत तक यानी कि एक लंबे अरसे तक जो है वो सियासत करें। यही वजह है कि उनके रवैये में जो है वो तब्दीली आई है। इसके साथ साथ तलत हुसैन ये भी मानते हैं कि जो दूसरी मजबूरी अली अमीन गंडापुर की वो ये है कि वो या तो इमरान खान के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं और या सूबे के मफादात का, और सूबे के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए वो मरकज से अलग होकर नहीं रह सकते हैं। फिर वो चाहे हाइड्रो प्रॉफिट्स का मामला हो, सूबे में दहशतगर्दी से निपटने का मामला हो, या उन्हें वज़ीर आज़म से बात करना हो, उनको नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग जो है उसमें बैठना पड़ेगा। इसके साथ साथ अली अमीन गंडापुर के पास पैसों के मामले में भी वो वफाक के जो है वो मोहताज हैं, इसमें कोई दो राय जो है वो नहीं है। यही वजह है कि वो जाके शहबाज शरीफ से मिले। एक और तीसरी वजह जो है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर धड़ाबंदी जो है वो बड़े क्लियर अल्फाज में मौजूद है और खुद तहरीक इंसाफ भी इस बात को जो है वो तस्लीम करती है। और तमाम अरकान के जो जमात के लोग हैं वो इमरान खान के हवाले से बात तो करते हैं, लेकिन उनका मानना यह भी है कि इमरान खान की जेल से सियासत जो है वो उनकी बहनें कर रही हैं या उनके वकील चला रहे हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर आपसी इख्तिलाफात जो है वो भी पाए जाते हैं। तलत हुसैन का मानना यह भी है कि अली अमीन का जो नाम है अगर लिया जाए तो वो निज़ाम के अंदर ही रहकर काम कर सकते हैं। अगर उनका आप देखिए अली अमीन गंडापुर को जब 9 मई के वाक़े के बाद गिरफ्तार भी हुए, उनके बाल शाल भी काटे गए और उसके बाद कुछ अर्से तक वो खामोश भी रहे, तो तलत हुसैन का मानना यह है कि अगर अली अमीन गंडापुर का नाम जो है वो काबिल कबूल ना होता, उनकी मुफाहमत की सियासत में वो ना चल रहे होते, तो कभी भी उनके कागजात नामजदगी मंजूर ही नहीं होने थे। तो फिर सीएम बनने का जो सफर है वो तो बड़ी दूर तक चला जाता है। तो यहां से आप अंदाजा लगा लें
کہ ملک کے نامور صحافی جو ہیں وہ یہ بھی مانتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ آج اقتدار میں موجود ہیں، جس طرح سی ایم کے پی کے کی اگر ہم بات کریں تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کہیں نہ کہیں آپ کے مخصوص اداروں کے لیے، خاص اداروں کے لیے اپنا سافٹ کارنر دکھایا ہے، ان کی بات ماننے پہ رضامند ہوئے، تب جا کے ان کو یہ پوسٹ جو ہے وہ ملی ہے۔ اسی لیے علی امین گنڈا پور جو ہے وہ مجبور ہوئے ہیں ان کے کہ وہ جا کے شہباز شریف سے ملیں، کیونکہ ٹکراؤ کی سیاست کو نہیں کر سکتے۔ صوبے کی عوام کا فائدہ اگر ان کو سوچنا ہے تو ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ نہ صرف وفاق کے ساتھ مل کر بیٹھیں، بلکہ جو احکامات ہیں جو آ رہے ہیں، احکامات آپ جانتے ہیں کہ کہاں سے آ رہے ہیں، ان احکامات کو بھی منو ان جو ہے کسی طریقے سے تسلیم کیا جائے تاکہ آگے بڑھ سکیں، کیونکہ وہ ایک لمبے عرصے تک یعنی کہ کم سے کم 5 سال کے لیے تو وہ وزیر اعلیٰ کے پی کے رہنا چاہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ تھوڑا سا ان کے سافٹ کارنر جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ اچھا، علی امین کے حوالے سے ایک اور سوال بڑا اہم ہے کہ وہ جو راستے ان کے لیے کھل گئے ہیں نا، اس کو بند نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ طلعت حسین صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ آپ کو پتا ہے کہ بڑے جنگجو قسم کے بندے تھے اور بڑے سخت قسم کے سٹیٹمنٹ جو ہے وہ ان تک وہ دیتے تھے، لیکن جب سے وہ سی ایم بنے ہیں تو آپ ان کے سٹیٹمنٹ دیکھیں، آہستہ آہستہ ان کا رویہ جو ہے وہ تبدیل ہوتا جا رہا ہے۔ تو علی امین گنڈا پور کے اندر ایک ٹرانسفارمیشن جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہی ہے، جو کہ طاقت آنے کے بعد لازم ہے، کیونکہ منصب سنبھالنے اگر وہ اسی انداز سے جو کہ ان کا روایتی انداز ہے وہ رہتے ہیں تو وہ اپنے منصب پر کبھی بھی قائم جو ہے وہ نہیں رہ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں ان کے اوپر بنے مقدمات کی اگر ہم بات کریں تو آپ یہ دیکھیے کہ کہیں نہ کہیں جہاں پہ علی امین گنڈا پور صاحب کی بات کریں یا دیگر رہنماؤں کی بات کریں تو جہاں پہ بھی وہ تھوڑا سا ٹیڑھ دکھائیں گے یا وہ بات نہیں مانیں گے تو ان کے اوپر جو مقدمات بنے ہوئے ہیں ان مقدمات کے اندر ان کو دوبارہ سے در لیا جائے گا۔ آپ کو پتا ہے الیکشن کمیشن کے اندر باقاعدہ پہلے سے ان کے حوالے سے جو ہے وہ ایک اپلیکیشن موجود ہے کہ ان کو جو ہے ڈسکوالیفائی کیا جائے، وہ سی ایم نہیں بن سکتے ہیں۔ تو مطلب پہلے سے گیم جو ہے وہ ڈال دی گئی ہے، یہ بھی بات آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بڑا اہم ہے کہ پی ٹی آئی کا بیانیہ ہے کہ ریاست اتنی ہی ظالم ہے، سب کچھ کر سکتی ہے، تو پھر علی امین گنڈا پور کو روکنا کون سا مشکل کام ہے اگر ریاست جو ہے وہ چاہے۔ تو طلعت حسین اس بارے میں کہتے ہیں کہ علی امین کے لیے جو راستے کھل گئے ہیں وہ اس کو بند جو ہے وہ نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ کیا علی امین کے لیے کوئی اور راستہ نہیں تھا؟ یہ بڑا اہم سوال ہے کہ وہ سی ایم سے ملے، جا کے پی ایم سے ملے، تو کیا ان کے پاس کوئی اور جو راستہ ہے وہ نہیں تھا؟ تو اس کے حوالے سے جو صحافی ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ علی امین گنڈا پور جو ہے ان کی سوچ میں تبدیلی آئی ہے اور وہ جا کر وزیر اعظم سے ملے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ صوبے کی حالت جو ہے وہ بھی اچھی نہیں ہے اور تنخواہوں سے لے کے پینشن تک حتیٰ کہ کسی بھی چیز کے لیے صوبے کے پاس پیسے جو ہیں وہ موجود نہیں ہیں، اور اگر آپ کو پیسے چاہیے ہیں تو آپ کو الٹیمیٹلی فیڈرل کے ساتھ مل کر چلنا پڑے گا، اور یہی وہ مجبوریاں تھی جس کی وجہ سے علی امین گنڈا پور جو ہیں ان کو وزیر اعظم سے جا کر جو ہے وہ ملاقات کرنا پڑی۔ صوبے کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کے پاس کوئی اور راستہ جو ہے وہ بچا ہی نہیں تھا، یہی وجہ ہے کہ ان کو جانا پڑا۔ اچھا، ایک بڑا اہم سوال وہ یہ بھی اٹھتا ہے، شاید آپ کے بھی ذہن میں ہوگا، کہ کیا علی امین گنڈا پور جو ہے وہ حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان مفاہمت کا کردار جو ہے وہ ادا کر سکتے ہیں؟ تو اس کے حوالے سے ایک چیز تو بڑی کلیئر ہے، دیکھیے، نہ تو علی امین گنڈا پور نہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جب تک عمران خان صاحب خود نہ چاہیں مفاہمت کا کوئی راستہ جو ہے وہ نہیں نکل سکتا ہے، کیونکہ اصل جو ٹکراؤ ہے وہ آپ کو پتا ہے عمران خان اور فوج کے درمیان ہے، اور یہ ٹکراؤ جب تک رہے گا تب تک عمران خان کو نہ تو شہباز شریف صاحب جو ہے وہ کوئی بھی ریلیف دلا سکتے ہیں اور نہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے کوئی ریلیف دلا سکتے ہیں۔ ان دونوں کو اپنے اپنے ڈومین میں رہ کر کام تو ضرور کرنا ہوگا، وہ صوبے کے لیے کریں گے، یہ ملک کے لیے کام کریں گے، لیکن جہاں تک عمران خان کو ریلیف دینے کی بات ہے تو ایسا قدرے بالکل بھی کہیں بھی ممکن نہیں ہے، گو کہ علی امین گنڈا پور صاحب یہ اعلان ضرور کر چکے ہیں کہ جناب ہم لوگ جو ہیں شہباز شریف صاحب سے بات ہوئی ہے کہ وہ ان کی ملاقات کروائیں، علی امین گنڈا پور صاحب بھی کہہ چکے ہیں عمران خان سے، لیکن شہباز شریف صاحب بھی اس پہ جو ہے وہ کہہ چکے ہیں کہ میں بات کروں گا، لیکن جب تک یہ پالیسی عمران خان خود تبدیل نہیں کرتے ہیں تو یہ بات بڑی کلیئر ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کسی بھی طریقے سے مفاہمت کا راستہ جو ہے وہ نہیں بن سکتے ہیں۔ اچھا، اس تمام صورتحال کے بعد ایک اور سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ کیا علی امین گنڈا پور صاحب کو اپنی ہی جماعت کے اندر سے مزاحمت کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑ سکتا ہے؟ کیونکہ پہلے جس طرح میں عرض کر چکا ہوں کہ دھڑے بندی جو ہے وہ تو موجود ہے ہی پاکستان تحریک انصاف کے اندر، تو اس حوالے سے مختلف جو تجزیہ کار ہیں ان کا یہ ماننا ہے کہ بے شک علی امین گنڈا پور کو پارٹی کی طرف سے مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا، مگر حقیقت یہ ہے کہ وہ اس وقت وزیر اعلیٰ ہیں اور اس عہدے کو استعمال کرتے ہوئے صوبے کو قائم رکھ سکتے ہیں اور خود مشکلات جو ان پر آئیں گی وہ اس کو مینج کرنے میں بھی کامیاب ہو جائیں گے، کیونکہ پریشر گروپ جو ہیں خیبر پختونخوا کے اندر اس میں کوئی دو رائے نہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے اندر وہ موجود ہیں، اور علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ یہ بات جانتے بھی ہیں، اور جو لوگ وزیر اعلیٰ نہیں بن پائے وہ اس
मुलाकात और रवैये को उन्हें बदनाम करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तब उनका ये कहना है कि यहाँ इमरान खान की मंजूरी जो है वो इंतहाई अहम है। अगर इमरान खान मंजूर नहीं करते तो उस सूरत में अली अमीन के लिए पार्टी के अंदर से प्रेशर और चैलेंजेस जो हैं वो मजीद बढ़ते जाएंगे। वफाक इस वक्त अगर हम बात करें तो खैबर पख्तूनख्वा का 1500 अरब रुपए से जायद का मकरूज है और सूबे के हुकूक के लिए वज़ीर आला को ये इख्तियार दिया गया है कि वो मुलाकातें कर भी सकते हैं और इस पर कोई जमात कोई उन पर एतराज़ भी नहीं कर सकती है। यही वजह है कि अली अमीन गंडापुर साहब अपने सूबे की आवाम के लिए जो है वो गए हैं और उनकी मुलाकात भी हुई है। लेकिन आने वाला जो वक्त है वो बड़ा अहम होगा। उसकी वजह यह है कि आपको पता है कि SIFC का जो है वो इजलास होना है और इस इजलास के अंदर चारों सूबों की नुमाइंदगी मौजूद है। चारों वज़राए आला होंगे, अली अमीन गंडापुर साहब भी होंगे, मरीम नवाज साहिबा भी होंगी, प्राइम मिनिस्टर भी होंगे, आपके आर्मी चीफ भी होंगे। तो ऐसी सूरत हाल में सिचुएशन जो है ना और दिलचस्प हो जाएगी कि क्या अब आइंदा जो है वो क्या होने जा रहा है। लेकिन मैं इस मुलाकात को बड़ा मुस्बत पेशरफ समझता हूँ। मेरे ख्याल में पाकिस्तान की सियासत के अंदर किसी किस्म की जो है टकराव की गुंजाइश नहीं है और हम इस वक्त जिस दौर से गुजर रहे हैं सियासतदानों को एक पेज पे बैठना होगा, तभी इस मुल्क के मामला जो हैं वो सोल्यूशन की तरफ जा सकते हैं। तो ये थी जनाब आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। अपने कमेंट का इज़हार जरूर कीजिएगा कि आपके ख्याल में ये मुलाकात जो है ये कैसी रही, क्या ये होनी चाहिए थी या नहीं होनी चाहिए थी। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।